बीवी अपने शौहर को एक व्हाट्सएप के ऊपर वॉइस मैसेज भेजती है। उस मैसेज में कहती है, मैंने तुम्हारी बात ना मानकर बहुत बड़ी गलती की थी, मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी। अब तुम मेरे मिलने की तवक्को न रखना, मेरा इंतजार न करना, क्योंकि मुझे कत्ल कर दिया जाएगा। शौहर ये मैसेज सुनता है, हैरान और परेशान होता है, फौरन अपनी बीवी को कॉल करता है। बीवी का नंबर जा रहा है बंद। घर जाता है, देखता है न बीवी घर पर मौजूद है न बीवी की लाश मौजूद है। फौरन थाने जाता है, पुलिस को सब बताता है, ये सब कुछ बताता है, वो वॉइस मैसेज और डिटेल्स। अपनी बीवी के कत्ल का मुद्दा डाल देता है ससुर के सर पर कि ये सब करने वाला यही शख्स है। ये अजीबोगरीब वॉइस मैसेज इसकी बीवी ने अपने शौहर को क्यों किया, इसके पीछे मामला क्या है, बैकग्राउंड क्या कहता है, गायब कहाँ की गई, अब तक ये बीवी मिली या नहीं, जिंदा या मुर्दा, शौहर ससुर पर इतना बड़ा कत्ल का इल्जाम क्यों लगाता है, तफ्तीश पुलिस की क्या कहती है। सिंध का ये अफसोसनाक वाकया है। सिंध का एक शहर है जिसका नाम है जामशोर, यहाँ पर यह वाकया पेश आया है। इस केस में लड़के का नाम है दिलदार खोसो। ये लड़का सिंधी है, प्योर सिंधी है, ब्रॉटअप वहीं का, पैदाइश वहीं की, मामलात वहीं के, तरबियत वहीं की। लड़की का नाम है लाइबा। लाइबा जो है वो प्योर पंजाबी है। लाइबा के घर पर उसके सिर्फ भाई हैं और उसके वालिद साहब हैं। लाइबा की वालिदा इंतकाल कर चुकी हैं। लाइबा और दिलदार दोनों यूनिवर्सिटी में इकट्ठे पढ़ते हैं, वहीं पर एक दूसरे को पसंद करते हैं, नंबर्स एक्सचेंज होते हैं, दोस्ती बदलती है मोहब्बत में और मोहब्बत बदलती है शादी के बंधन में कि हमारा बहुत अच्छा टाइम गुजर रहा है, हम शादी करेंगे, हम औरों की तरह से गंदगी नहीं फैलाएंगे, या आपस में फ्यूचर प्लानिंग्स, गपशप, फोन, सब कुछ होता था। एक दिन वो आया कि यूनिवर्सिटी का प्रोग्राम कंप्लीट हुआ और ये फ्री हो गए यूनिवर्सिटी की जानिब से। दिलदार अपने घर वालों को कहता है कि मुझे लाइबा से शादी करनी है, उसके घर रिश्ता भेजें। घर वाले एग्री होते हैं, रिश्ता भेजते हैं। जब दिलदार के घर से रिश्ता जाता है पंजाबियों के घर पर, तो लाइबा के वालिद साहब साफ जवाब दे देते हैं। रिश्ता ना देने की वजह सबसे बड़ी ये थी कि लाइबा की फैमिली कहती थी कि ये सिंधी फैमिली है और सिंधी फैमिलीज में हम पंजाबी रिश्ता नहीं करते। साफ जवाब के बाद मुंह लेकर वापस ये फैमिली अपने घर आ जाती है। तो ये बात खुल जाती है कि ये दोनों यूनिवर्सिटी से एक दूसरे को पसंद करते हैं। वहीं से इस रिलेशन का आगाज हुआ और काफी अरसे से ये रिलेशन चल रहा है और अब ये शादी करना चाहते हैं। ये सब खुल जाता है। जब रिश्ता ना हुआ, जवाब हो गए, रवैये देखे गए, तो दिलदार और लाइबा ने ये फैसला किया कि हम घर से भागकर निकाह करते हैं। आज से 8 माह पहले ये दोनों, लाइबा और दिलदार, घर से भागकर निकाह कर लेते हैं। उस शहर को छोड़ देते हैं जामशोरो और किसी और शहर में जाके अपनी दुनिया बसा लेते हैं, नई जिंदगी का आगाज करते हैं। जहां पर नई जिंदगी का आगाज करते हैं उस जगह का न लाइबा के फैमिली को, खानदान को पता है, न दिलदार की फैमिली को पता है। बहुत अच्छी बात है यहां तक। लाइबा, जरा ध्यान से सुनिएगा, लाइबा जब घर से भागती है तो जाहिर है उसके घर वालों को तो पता है कि ये दिलदार को पसंद करती है, शादी करना चाहती है। डेफिनेटली अंडरस्टूड सी बात है, जहन में आता है कि यकीनन उसके साथ भागी है निकाह करने के लिए। अब यहाँ पर वालिदैन का किरदार जरा ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा सा चेंज है आम केसेस की निस्बत। नॉर्मली तौर पर जब लड़की घर से भाग जाती है किसी के साथ, तो पेरेंट्स, बाप और भाई क्या करते हैं, फौरन FIR कटवाते हैं। वो FIR ये नहीं कटवाते कि हमारी लड़की भाग गई है, वो FIR ये कटवाते हैं कि लड़की गुमशुदा हो गई। वो FIR ये लिखवाते हैं कि लड़की अगवा हो गई, अगवाकार ये है, हमें शक है। इस टाइप की FIR कटती है, पुलिस तफ्तीश करती है, पीछे करती है, मुलजिम पकड़ती है, तो पता लगता है जी निकाह हुआ है। या फिर बाज़-औक़ात कुछ इस तरह भी होता है कि इससे पहले 164 के बयानात करवा दिए जाते हैं कहीं लड़का ना फंस जाए। तो मैं आज की इस वीडियो में ये भी बता दूं, क्योंकि जो 164 के बयानात होते हैं ना, जिस पर लड़के ये मान करते हैं, मैं मतलब खिलाफ नहीं हूँ पसंद की शादी के, लेकिन बताना जरूरी है, लड़कों की आंखें खोलना जरूरी है कि 164 के बयानात जो लड़की की जानिब से दिए जाते हैं कि मैं बालिग हूँ, अपनी मर्जी से शादी कर रही हूँ, कोई दबाव नहीं है, मेरी पसंद है, मैंने निकाह कर लिया, ये 164 के बयानात में बला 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 बयान दिया जाता है। अगर 164 का बयान लड़की दे देती है और 2 से 3 माह, 4 माह, 5 माह, 6 माह के बाद माँ बाप की मोहब्बत ज्यादा गलबा पा लेती है और ये कहे कि वो बयान मुझसे प्रेशर में डाल के लिया गया था, मैं उस बयान को कैंसिल करती हूँ और ये कहती हूँ कि वाकई मेरे साथ जबरदस्ती शादी हुई थी, तो जो पिछला बयान था वो हो जाएगा कैंसिल और जो माना जाएगा वो ये लेटेस्ट बयान था जिस पर सजा 25 साल हो सकती है लड़के को निकाह होने के बावजूद। अगर हम बात करें इस फैमिली की, तो इसमें लाइबा के वालिद और भाइयों ने थाने जाना मुनासिब नहीं समझा, मोहल्लेदारों को बताना मुनासिब नहीं समझा, दोस्तों से किसी किस्म का कोई जिक्र नहीं किया कि लड़की तो हमारी घर से भाग गई, अब हम किसी को क्या बताएं, हमारी इज्जत का सवाल है।
ہم کسی کو بتائیں گے تو ہماری بےعزتی ہو جائے گی، لہٰذا ہم اس بات کو یہیں پر دبا لیتے ہیں، اسی میں بہتری ہے۔ 8 ماہ گزر گئے، لائبہ کو گھر سے گئے، نومبر کا مہینہ ہے، لائبہ نے نمبر ملایا ہے اپنے ابا جی کا اور کال کر کے کہا کہ مجھے آپ سے معافی مانگنی ہے، مجھے آپ بہت یاد آ رہے ہیں، میرا دل چاہ رہا ہے آپ سے ملنے کو۔ 8 ماہ ہو گئے، میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت ہنسی خوشی زندگی گزار رہی ہوں، اب آپ بھی اس رشتے کو قبول کر لیں۔ باپ کہتا ہے کہ بیٹا میرا غصہ ٹھنڈا ہو گیا، تم نے معافی مانگ لی، دیکھو میں نے کوئی پرچہ نہیں کرایا، تمہارے پیچھے نہیں کیے، تمہیں تنگ نہیں کیا، تم واپس گھر آؤ، دھوم دھام سے شادی بھی کروں گا، دوبارہ رخصت بھی کروں گا، لیکن اپنے ہاتھ سے کروں گا، میری عزت رہ جائے گی۔ کہتی ہے جی ابو جی۔ فون بند۔ دلدار کو بتاتی ہے بڑی خوش ہو کے چیک چیک کہ میری ابو سے بات ہوئی ہے، ابو نے تمہیں ایکسیپٹ کر لیا ہے، ہم واپس جائیں گے، دوبارہ ہماری شادی ہوگی، بہت مزہ آئے گا، تمام جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ دلدار پہلے تو سنتا رہتا ہے، پھر کہتا ہے نہیں ابھی نہیں جانا، رک جاؤ، مجھے کچھ نیگیٹو سی وائبز آتی ہیں، تم لڑکی ہو تمہیں نہیں پتا، میں لڑکا ہوں، میں سمجھ سکتا ہوں مرد کی ذہنیت، تو ابھی میرا دل نہیں مانتا جانے کو۔ لائبہ کہتی ہے وہ میرا باپ ہے، میں اس کو جانتی ہوں، مجھے اس پر یقین ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں بنے گا، تم چلو تو صحیح۔ دل پھینک آدمی ہے دلدار، پہلے ہی وہ بیوی بھی ہے محبوبہ بھی ہے، کہتا ہے اوکے جاؤں گا، چلا جاتا ہے۔ دونوں جاتے ہیں جام شورو ملنے کے لیے اپنی اپنی فیملیز کو، بہت اچھے انداز میں جاتے ہیں۔ جیسے ہی لائبہ گھر جاتی ہے اس کو بڑی اچھی طرح سے ویلکم کیا جاتا ہے، اس کے شوہر کو ویلکم کیا جاتا ہے، بٹھاتے ہیں، چائے پانی دیتے ہیں، حال چال پوچھتے ہیں۔ رات کے وقت لائبہ کہتی ہے دلدار کو کہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں ابو کے پاس رک جاؤں، مجھے ابو سے ساری رات باتیں کرنی ہیں، بہت سی چیزیں شیئر کرنی ہیں، تو میرے دل چاہ رہا ہے میں رک جاؤں، مجھے اجازت دیتے ہو؟ دلدار کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تمہارا باپ ہے، تم رکو، میں اپنی فیملی میں چلا جاتا ہوں، مجھے بھی ان سے ملے ایک عرصہ ہو گیا ہے، تو چلو میں بھی مل آتا ہوں، تم بھی ٹائم سپینڈ کر لو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لائبہ رک جاتی ہے اور دلدار چلا جاتا ہے اپنی فیملی کے پاس۔ لیٹ نائٹ لائبہ کا ایک وائس میسج آتا ہے اپنے شوہر دلدار کو، اور اس میسج میں لائبہ اپنے شوہر کو، یہ وائس میسج ہے، لائبہ اپنے شوہر کو کیا کہہ رہی ہے؟ لائبہ اپنے شوہر کو بول رہی ہے میں نے تمہاری بات نہ مان کر بہت بڑی غلطی کی ہے، مجھے تمہاری بات مان لینی چاہیے تھی، اب تم میرے ملنے کی توقع نہ رکھنا، نہ میرا انتظار کرنا، اب مجھے میرے گھر والے مار دیں گے۔ وائس میسج ہو گیا ختم۔ جیسے یہ وائس میسج دلدار سنتا ہے ٹانگیں کانپ جاتی ہیں، نئی نئی بیوی، نئی نئی محبوبہ، شادی، بھاگنا، اور پھر رات کے وقت یہ میسج، اور پہلی دفعہ سسرال چھوڑ کر آیا بیوی کو، فوراً کال کرتا ہے اپنی بیوی کو، نمبر پر فوراً تھانے جاتا ہے، جا کر ساری بات بتاتا ہے کہ ہم یونیورسٹی فیلوز تھے، پسند کرتے تھے، ریلیشن میں آ گئے، گھر والوں نے رشتہ ایکسیپٹ نہ کیا، بھاگ کر شادی کی، 8 ماہ ہو گئے، پہلی مرتبہ سسرال آیا ہوں، اور یہ وائس میسج آ گیا۔ پولیس کہتی ہے آگے لگو، فوراً جاتی ہے اپنے اس کے سسرال، جا کے دروازہ کھٹکاتے ہیں، اندر جاتے ہیں، دیکھتے ہیں لائبہ موجود ہی نہیں ہے، لائبہ کی لاش بھی نہیں ہے، زندہ بھی نہیں ہے، مردہ بھی نہیں ہے، گھر میں کوئی ہنگامہ بھی نہیں ہے، سب آرام سکون سے سو رہے ہیں۔ حیران کن بات ہے، باپ کو پوچھتی ہے پولیس لڑکی کہاں ہے؟ لائبہ کدھر ہے؟ قتل کر کے لائبہ کو کہاں پھینکا ہے؟ باپ جواب دیتا ہے اس آدمی سے پوچھو جس کے ساتھ 8 ماہ پہلے یہ بھاگ گئی تھی، اسی نے قتل کیا ہے میری بیٹی کو، اور اب یہ معصوم بن رہا ہے، یہ ڈرامہ کر رہا ہے۔ دلدار کہتا ہے میرے سسر نے ماری ہے، میں اس کے پاس رات کو چھوڑ کے گیا تھا، میرے پاس وائس میسج ہے۔ باپ کہتا ہے میرے داماد نے ماری ہے۔ یہ بحث ہو رہی ہے ان کی آپس میں، اتنے میں وہ وائس میسج پولیس سنا دیتی ہے باپ کو اور کہتی ہے یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ آواز تمہاری بیٹی کی ہے نا، وہی بتا رہی ہے نا، اور رات تمہارے پاس نہیں تو تم ہی نے قتل کیا۔ معاملہ ابھی جب تک میں یہ ویلاگ بنا رہی ہوں یہیں تک ہے، اس سے آگے اپڈیٹ ابھی تک کوئی نہیں آئی ہے، آئے گی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاؤں گی، میں فیملی کے ساتھ بھی رابطہ کروں گی، میں وہاں اپنے ذرائع کے ذریعے سے کوشش کروں گی، اور اس وائس میسج کو میں منگوانے کی کوشش کروں گی جو ہمارا آج کے کیس کا مین ثبوت ہے۔ اس لاش کو، لائبہ کو قتل کر کے کہاں پھینکا گیا، خون کے نشانات، کوئی شواہد، کچھ بھی ابھی تک لائبہ سے ریلیٹڈ نہیں ملا سوائے ایک وائس میسج اور شوہر کے کلیم کے۔ میں بھی ممکن ہے کہ اس لڑکی کو اس گھر میں قتل نہ کیا گیا ہو، کہیں اور لے جا کر قتل کیا گیا ہو مبینہ طور پہ۔ یہ بھی ممکن ہے کہ بے ہوشی کی دوائی کھلا کے کہیں اور شفٹ کر دیا گیا ہو۔ رابطہ تو میں ضرور کروں گی، پولیس سے تو میں ضرور پوچھوں گی کہ بنا کیا ڈیٹیلز دیں گے آپ لوگوں تک پہنچانے کے لیے۔ میں آپ کو یہاں پر ایک بات بڑی کلیئرلی طور پر بتانا چاہتی ہوں، میرے الفاظ بہت سخت ہوتے ہیں، میرا لہجہ بہت سخت ہے، لیکن میری گفتگو کی حقیقت کو خدا کا واسطہ ہے سمجھنے کی کوشش کریں کہ میں کہنا کیا چاہتی ہوں آپ سے۔ اول تو لڑکی کو اسلام نے پورا یہ حق دیا ہے کہ وہ اپنی مرضی کے لڑکے کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے، کوئی معیوب بات نہیں ہے، بینگ اے مسلم ہمیں الاؤ ہے۔ اگر زندگی میں کوئی ایسا مقام آ گیا ہے کہ آپ اس لڑکے کو اس حد تک پسند کرتی ہیں اور اس کو شوہر بنانا چاہتی ہیں تو مجھے خوشی ہوتی ہے یہ بات سن کے کہ جائز راستہ اپنایا ہے، بھائی ناجائز نہیں کیا، گناہ نہیں کیا۔ اب اگر کر ہی لیا ہے تو پھر اپنے آپ کو قتل کیوں کرواتی ہو؟ اب اگر کر ہی لیا ہے تو اپنے شوہر کو مصیبتوں میں کیوں ڈالتی ہو؟ کسی ایک طرف کھڑی ہو جاؤ، کسی ایک طرف مضبوط قدم کے ساتھ کھڑی ہو جاؤ،
पांव पे वजन डालो कि अपने बाप की इज्जत को रोंद कर गलियों में, मेरी बात समझ आ रही है? अपने बाप की इज्जत को रोंद कर गलियों में उस बाप को जिसने पैदा किया और पहले दिन से लेकर आज तक जवान होने तक कितना कुछ खिलाया पिलाया, तरबियत, रातें जागना, सब कुछ किया, उसकी मोहब्बत एक साइड पे फेंक दी और वो लड़का जो पसंद आ गया उसकी मोहब्बत ज्यादा हो गई, आप चले गई उसके साथ, आपने निकाह कर लिया उसके साथ, तो फिर आपने ये कैसे सोच लिया कि एक मर्द अपनी रुली हुई इज्जत का बदला नहीं लेगा? हाउ इज दिस पॉसिबल? मर्द की अना और गैरत, औरत की अना और गैरत से बहुत बड़ी होती है। अल्लाह ने मर्द को एक कदम आगे रखा है। आपने कैसे सोच लिया कि पहले आपने शौहर के साथ शादियां कर ली, पहले आपने शौहर को पसंद कर लिया और फिर आप बाप को भी राजी कर लेंगी? कभी भी कोई भी शख्स अपनी इज्जत और गैरत रुली हुई भूलता नहीं है, याद रखना मेरी बात, रिश्ता कोई भी हो। थैंक यू।